हाय दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम और गाइस आज जो मैं रिएक्शन करने वाला हूँ एक वीडियो है। मुझे अभी रिसेंटली एक भाई ने लिंक भेजा था उसका। तो वीडियो का नाम है हजरत अमर बिन आस आर ए ट्रेजिक स्टोरी। तो हजरत अमर बिन आस का ट्रेजिक स्टोरी है। इसके अंदर इनका नाम मैंने काफ़ी ज़्यादा सुना है और वीडियोस में भी मैंने रिएक्शंस किए हैं काफ़ी, तो मुझे पता है। और वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की है। अगर इनकी वीडियो है तो ऑब्वियस से कुछ ना कुछ क्लियर होने वाला है जिनसे रिलेटेड। तो आज इनके बारे में कुछ बताया जाएगा। आई होप आप लोगों को भी इस वीडियो का बेट हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। आप चाहते हैं आपको इससे रिएक्शन वीडियो मिले तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आज के रिएक्शन स्टार्ट कर लेता हूँ बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। हाँ, मुस्लिम शरीफ की हदीस बड़ी रिकत अंगेज है मेरे भाइयों। मैंने अपने करबला वाले रिसर्च पेपर में भी डाली हुई है। सही मुस्लिम में किताबुल ईमान चैप्टर में 321 नंबर हदीस है। मुझे ज़ुबानी याद है, इस पे मेरा क्लिप भी है। अमर बिन आस की मौत के वक्त गुफ्तगू। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस कहते हैं कि मेरे बाप की जब मौत का वक्त करीब आया, अमर बिन आस का, फाते मिस्र, तो उन्होंने दीवार की तरफ मुंह करके ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। मौत का वक्त करीब है, ज़ारो कतार रो रहे हैं। तो मैंने कहा, अब्बा जान, आप तो नबी इस्लाम के इतने मुकर्रब थे, आपने तो रोमन एम्पायर को गिराया, तो उन जंगों में यरमूक में आप शामिल थे, आप अल्लाह के नबी के सहाबी हैं, आप क्यों रो रहे हैं मौत के वक्त? और ये बेटा खुद भी सहाबी है, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, और जलीलुल कदर सहाबी है। तो पहला जवाब ही उन्होंने इतना जबरदस्त दिया। उन्होंने कहा, हम असहाबे रसूल के नजदीक ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही से बढ़ के कोई फजीलत नहीं होती थी। उन्होंने अपनी सहाबियत की फजीलत, जंगों की फजीलत दूसरे नंबर पे कर दी। उन्होंने कहा असल फजीलत कलमे की फजीलत है। हाय हाय, क्यों? उसकी बरकत से ही तो बाकी फजाइल मिल रहे हैं। ईमान ना हो तो अमाल कहां से फायदा देंगे? तो फिर उसके बाद उन्होंने अपनी जिंदगी की स्टोरी सुनाई है सर। अश्क बार आंखों से सुनने वाली स्टोरी है। बड़ी तवील हदीस है। मुस्लिम शरीफ में शुरू में आपको 321 नंबर कॉन्टिन्यूस नंबरिंग में किताबुल ईमान चैप्टर में मिलेगी। मौत का वक्त करीब है, रूह निकलने वाली है, और वो गुफ्तगू क्या कर रहे हैं? कहते हैं, ऐ मेरे बेटे, मेरी जिंदगी में 3 अदवार गुजरे। एक वो दौर था कि मैं इस्लाम का बदतरीन मुखालिफ था और मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कहीं नजर आए तो मैं उनको कत्ल कर दूं। अगर मैं उस वक्त मर जाता तो सीधा दोज़ख में जाता। फिर अल्लाह ताला ने मेरा सीना इस्लाम के लिए खोल दिया। सुलह हुदैबिया के बाद खालिद इब्न वलीद और अमर बिन आस इकट्ठे मुसलमान हुए। ये उन्होंने उमर सीरीज में ये फिल्माया भी है सीन। तो अल्लाह ने मेरा सीना इस्लाम के लिए खोल दिया और मैं नबी इस्लाम के पास ईमान के लिए कबूल करने के लिए हाजिर हुआ। आप इस्लाम ने अपना दायां हाथ आगे बढ़ाया, मैंने भी अपना दायां हाथ आगे बढ़ाया और फिर पीछे खींच लिया। तो नबी इस्लाम फरमाया, अमर क्या हुआ? हाय हाय, अमर बिन आस को तो पता था मैंने जो कुछ किया हुआ है, और वो वाकई फिर दिल से मुसलमान होने आए थे। तभी उनको अपने गुनाहों की फिक्र थी। उनका, या रसूलल्लाह, पहले मुझे गारंटी दें मेरे पिछली सारे इस्लाम के खिलाफ किए हुए काम माफ हो जाए। आप फरमाया, अमर तुझे नहीं पता, हज्जे मबरूर पिछले के सारे गुनाहों को माफ कर देता है। हिजरत करना अल्लाह की राह में पिछले के सारे गुनाहों को माफ कर देता है, और ईमान कबूल करना पिछले के सारे गुनाहों को माफ कर देता है। 3 बातें इरशाद। कहते हैं, मैंने हाथ में हाथ दिया, ईमान कबूल किया। कहते हैं, नबी इस्लाम मेरे लिए इतने अजीज हो गए ईमान कबूल करने के बाद कि मैंने कभी भी निगाह भर के आपके चेहरे की तरफ पूरी जिंदगी निगाह उठा के नहीं देखा। और मेरे बच्चे, अगर तू मुझसे पूछे ना कि नबी इस्लाम की शक्ल मुबारक कैसी थी, तो मैं उसके खदो खाल बयान नहीं कर सकता। आपके चेहरे की रोब की वजह से फिर पूरी जिंदगी मैंने हुजूर की तरफ यूं करके अभी आंखें भर के भी नहीं आपको देखा। यानी वो इसको भी समझते थे कि ये नजरों से मेरी गुस्ताखी ना हो जाए। अगर मैं उस वक्त मारा जाता तो सीधा जन्नत में चला जाता। फिर मेरी जिंदगी में एक तीसरा दौर आया, जब मुझसे कुछ काम ऐसे हो गए जो नहीं होने चाहिए।
اب میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہوں سے درگزر فرمائے. جب میں مر جاؤں تو میری لاش کے ساتھ کوئی نوحہ کرنے والی ساتھ لے کے نہ جانا, کوئی آگ روشن نہ کرنا, اور جب مجھے دفنا چکو تو میری قبر پہ پانی ڈال دینا, یعنی سنت ہے قبر پہ پانی چھڑکنا. اور قبر پہ دفنانے کے بعد میری قبر پہ اتنی دیر بیٹھے رہنا جتنی دیر ایک اونٹ کو نہر کر کے اس کا گوشت تقسیم کیا جاتا ہے, تاکہ میں اپنی قبر کے ساتھ مانوس ہو جاؤں اور اللہ کے آئے ہوئے مہمانوں کو جواب دوں. یعنی تمہاری قبر پہ بیٹھنے اور ذکر اذکار کرنے کی برکت سے مجھے قبر کے سوالات میں استقامت ملے. کیونکہ ابو داؤد میں حدیث ہے, جب اپنے بھائی کو دفنا چکو تو اس پہ قبر پہ کھڑے ہو کے اس کی قبر کے سوالات کی استقامت کے لیے دعا کرو. تو عمر بن عاص نے کہا کم از کم 2-2.5 گھنٹے, یعنی اونٹ کو نہر کر کے گوشت تقسیم ہونا, یہ میرے قبر پہ تم نے وقت گزارنا. اور وہ کہتے ہیں یہ گفتگو کی اور پھر ان کی روح پرواز کر گئی. اسی کا ایک طریق جو ہے وہ مسند احمد میں ہے, اس میں یہی سارے الفاظ ہیں. اس میں وہ کہتے ہیں میری زندگی میں جو تیسرا دور آیا نا, جب میں ایک بادشاہ سے جا ملا, معاویہ ابن ابی سفیان سے, وہ جو انہوں نے جنگ صفین حضرت علی کے خلاف لڑی تھی نا. سر موت کے وقت تو انسان کو اپنی غلطیاں یاد آ جاتی ہیں نا, جو مرضی ہو. تو وہ کہتے ہیں کہ میں ایک بادشاہ سے جا ملا, پھر مجھ سے وہ کچھ ہوا کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں اللہ مجھے معاف کرے. پھر ایک اور طریقہ ہے مسند احمد کا, اس میں بھی یہ سارے الفاظ ہیں مسلم والے. اس میں الفاظ یہ ہیں پھر کہ وہ کہتے ہیں کہ افسوس, اللہ نے جن کاموں کا مجھے حکم دیا تھا ان کی نافرمانی میں کرتا رہا, اور جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے روکا تھا وہ کام مجھ سے ہوتے رہے. یہ ان کی عاجزی تھی, ہماری حقیقت ہے. اور کہتے ہیں میرے بچے, نبی علیہ السلام نے مجھے کئی جنگوں کے موقع کے اوپر مجھے عمارت بھی میرے سپرد کی, لیکن مجھے یہ دل سے یقین نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام واقعی مجھ سے محبت کرتے تھے یا میری تالیف قلب کے لیے کرتے تھے. اور جو میں نے بتایا نا صحیح مسلم میں, مؤلفۃ القلوب, جن کو ایمان پہ پکا کرنے کے لیے کچھ پوسٹ دے دی, کچھ مال دے دیا, کچھ جانور دے دیے. تو عمر بن عاص موت کے وقت کہتے ہیں کہ مجھے یہ یقین نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام مجھ سے دل سے محبت کرتے تھے یا مجھے ایمان پہ قائم رکھنے کے لیے میری دل جوئی فرمایا کرتے تھے. لیکن میرے بچے 2 بندے ایسے ہیں جن کے بارے میں حلفیہ کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی ان سے دل سے محبت کرتے تھے. ایک ابن سمیہ عمار ابن یاسر, عمار کو تو قتل کیا ہوا تھا نا صفین میں, قتل عمار تو پیچھا کرتا ہے نا پھر موت تک. اور دوسرا ابن مسعود, ان سے نبی علیہ السلام دل سے محبت کیا کرتے تھے, کیونکہ عمار ابن یاسر جنگ صفین میں قتل ہوئے تھے حضرت علی کی طرف سے لڑتے ہوئے. ہاں یہ ویڈیو میں نے بخاری مسلم کی اس حدیث کے راوی خود عبداللہ بن عمر بن عاص اور عمر بن عاص بھی ہیں کہ مار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی, مار ان کو اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا اور وہ جماعت دوزخ کی طرف بلائے گی. بال میں نے جب سے یہ حدیثیں پڑھی, میں نے ساری حدیثیں اپنے کربلا والے ریسرچ پیپر میں ڈالی ہوئی ہیں. حضرت عمر بن عاص کے بارے میں میرا دل بہت نرم ہو گیا کہ وہ آخری وقت میں ان کو چیزوں کا احساس ہو گیا تھا کہ ان سے چیزیں مس ہینڈل ہوئی ہیں, اور سب سے بڑی ان کی للائیت ہے کہ انہوں نے یہ چیزیں بیان کر دی اور وہ مسلم شریف میں آ گئیں. اور ہمیں ایک تو ہمارے اس مقدمے کو بھی تقویت ہوئی کہ ان سے چیزیں مس ہینڈل ہوئیں, دوسرا ان کے بارے میں ہمارے دل میں اب میل نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی اس غلطی کا اعتراف کر لیا. اور ظاہر ہے اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے ان لوگوں کو توفیق دے دیتا ہے. ان کی نیکیاں ان کے گناہوں پر یقیناً بھاری تھیں, اللہ تعالیٰ نے ان کی غلطیاں جو ہیں ان کے گناہوں کے صدقے معاف کر دیں. ہم اللہ سے امید کرتے ہیں اور ان کے لیے یعنی خیر کی دعا کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی موت سے پہلے قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی یہ صحیح تھا کہ مطلب توبہ کر لینی چاہیے. ان کا مطلب یہ تھا آپ کا جو اب کے جو بھی بھگوان ہیں, مطلب ایسا نہیں کہ میری ویڈیو اگر میں مسلم ویڈیو بنا رہا ہوں تو مسلم ہی دیکھیں, ہندو بھی دیکھتے ہیں, سب دیکھتے ہیں, ایسا مجھے پتہ ہے. تو آپ جو بھی غلطی کریں اس کے لیے آپ بھگوان سے اپنے اللہ سے بول دیں کہ میں نے جو غلطی کی پلیز اسے معاف کر دو. وہ ان کے اوپر رہے گا کہ اس کو معاف کرتے ہیں کہ نہیں. تو ایکچولی یہ ویڈیو تھا حضرت عمر بن عاص کے بارے میں. انہوں نے جو دھرم قبول کیا تھا, اسلام دھرم قبول کیا تھا, تب سے لے کے ان کے جانے تک کا پورا واقعہ تھا اس ویڈیو کے اندر.
आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। और अगर आप लोग चाहेंगे कि ऐसे और वीडियो बनाता रहूँ मैं और रिएक्शन आते रहें तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। reactionpower.official मेरा इंस्टाग्राम पे आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको और ऐसे वीडियो मिलते रहें। तो आज के रिएक्शन में एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट किसी और रिएक्शन में। तब तक ले थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस, सी यू गाइस।